हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। मीडिया स्टार वर्ल्ड लगातार आपको खबरों की सोर्स से इंफॉर्मेशन हासिल करके आप तक पहुंचा रहा है और मिडिल ईस्ट जंग, जिसे इजराइल फिलिस्तीन जंग या कुछ लोग इसे इजराइल हमास जंग कह रहे हैं, उसकी अपडेट में मुसलसल आप तक पहुंचा रहा हूं। 3 महीने से ज्यादा हो चुके जंग को। जंग के उलट फेर मुख्तलिफ पहलुओं पर मैं मुसलसल आप तक खबरें पहुंचा रहा हूं, अलग अलग सोर्सेज से, और कुछ जानकार लोगों से आपकी मुलाकात कर रहा हूं। उस इलाके में मैंने अब से पहले तेहरान से भी 2 बार बात की है, इसके अलावा बैरूत से भी बात की है। अब एक नए पहलू से, नई जगह से इंफॉर्मेशन आप तक मैं पहुंचा रहा हूं। अभी हाल ही में तुर्की के बड़े शहर इस्तांबुल, आमतौर पर लोग समझते हैं शायद तुर्की की राजधानी इस्तांबुल है, इतना बड़ा वो शहर है और वहीं इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। अंकारा जहां राजधानी है, वो इंटरनेशनल एयरपोर्ट नहीं है। बहुत ही दिलचस्प मुल्क है। वहां एक कॉन्फ्रेंस हुई है फिलिस्तीनी की आजादी के सिलसिले में। कई मुल्कों के लोग वहां पर थे, हमास के लोग भी थे और दूसरे फिलिस्तीनी ग्रुप्स के लोग भी थे। वहां मेहमानों में डॉक्टर तस्लीम रहमानी भी थे, जो भारत से कुछ और लोगों के साथ वहां पहुंचे थे और कई मुल्कों से थे। क्या कुछ था इस कॉन्फ्रेंस में, क्या मकसद था, कौन मेहमान थे, किन लोगों ने तकरीरें की, इस पूरी कॉन्फ्रेंस का क्या रुख रहा, ये हम जानते हैं डॉक्टर तस्लीम रहमानी साहब से, जो मुस्लिम पॉलिटिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट हैं, जाने माना चेहरा। अब आपने बहुत से यूट्यूब चैनलों पर, टीवी चैनलों पर आपने उनको सुना है। तस्लीम रहमानी साहब, वेलकम है आपका। मीडिया स्टार वर्ल्ड को आपने वक्त दिया, उसके लिए शुक्रिया। इस्तांबुल का सफर आपने किया और एक कॉन्फ्रेंस, बहुत ही अहम कॉन्फ्रेंस, ये कॉन्फ्रेंस क्या कुछ थी, थोड़ा सा मुझे इसमें बताइए, फिर मैं आगे कुछ सवालात करूंगा ताकि कुछ और तफसील जानी जा सके। देखिए, सबसे पहले आपके तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम और आदाब। ये 100 दिन जो मुकम्मल हुए ग़ज़ा और फ़लस्तीन की इस जंग के और इसराइल के माबैन इस जंग के, उस मौके पर ये एक कॉन्फ्रेंस हुई थी और तक़रीबन 25-30 ममालिक से 250 के करीब मंदूबीन, जो अपने-अपने मुल्कों की बड़ी अहम शख्सियात थीं, वो सब शरीक थे। उसमें जहाँ लेबनान के लोग भी थे और सीरिया के लोग भी थे, तुर्की की बड़ी तादाद में लोग थे, बहरीन से लोग थे, यूएई से लोग थे। इसी तरीके से साउथ अफ्रीका का एक बड़ा डेलीगेशन मौजूद था और साउथ अफ्रीका में जो नेल्सन मंडेला के पोते हैं अभी, जिनका नाम अब जो मुसलमान भी हैं, वकील मंडेला उनका नाम है, वो भी मौजूद थे और उनको इस तनाज़ुर में बहुत अहमियत दी गई कि उन लोगों ने इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में इसराइल के खिलाफ केस डाला। वो थे इधर, पुर्तगाल से लोग थे, बेल्जियम से लोग थे, यूरोप के कई ममालिक के लोग भी वहाँ मौजूद थे। इसके अलावा जो सबसे अहम बात ये है कि हमास की टॉप लीडरशिप ज़ाती तौर पर मौजूद थी। यानी आजकल इस्माइल हानिया साहब का कहीं जाना-आना बहुत ही मुश्किल है, जो सिक्योरिटी थ्रेट उनको है। जिस तरह इसराइल हमास के लीडरों को निशाना बना-बना के, टारगेट करके शहीद कर रहा है, उसमें उनका निकलना बहुत मुश्किल होता है और उन्होंने सुबह के सेशन में तो एक अपनी तकरीर मीडिया के थ्रू की, वर्चुअल की, ऑनलाइन, लेकिन अचानक शाम के सेशन में वो खुद तशरीफ लेके आए, जिसकी किसी को इम्कान और तवक्को नहीं थी। ज़ाहिर है, ये सिक्योरिटी के रीज़न से रहा होगा, तो वो मौजूद थे, अबू मूसा मरज़ूक मौजूद थे, जो उनके स्पोक्स पर्सन अबू हुरैरा हैं, वो मौजूद थे। इस तरह और भी कई लीडर्स थे जो वहाँ मौजूद थे। इस्तांबुल यानी तुर्की के कुछ वज़रा वहाँ मौजूद थे। इस तरह ये एक बड़ी अहम कॉन्फ्रेंस थी और जब से ये मामला शुरू हुआ है, बल्कि मैं तो कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करता रहा हूँ कॉन्फ्रेंस पे फ़लस्तीन से मुताल्लिक़, तो जितने कोविड के बाद से शायद ये अब तक की सबसे अहम कॉन्फ्रेंस थी, जो इस्तांबुल में हुई। तो 2-3 साल के अरसे में हुई और ये इस पसमंज़र में कि पिछले 100 दिन से एक मुस्तकिल गैर इंसानी, जाबिराना और ज़ालिमाना और वहशतनाक
جنگ اسرائیل کی جانب سے امپوز کی گئی ہے، اس تناظر میں اس کانفرنس کی بڑی اہمیت تھی۔ تو اس میں اب یہ اس کا اہم اس کا عجیب بات مجھے کانفرنس کا نتیجے کے طور پر اگر کچھ بتا سکیں، کیا کچھ ہوا، کوئی سٹیٹمنٹ آیا، کیا کیا کچھ آخری نتیجے کے طور پر کیا؟ میں پھر اور چیزیں بھی آپ سے معلوم کروں گا۔ دیکھیے اس کانفرنس کا موضوع تھا فلسطین، آزادی فلسطین، لیکن اس میں 2 ریزولوشنز خاص تھے جو پہلے سے ہی بتائے گئے تھے اور انہی پر توجہ مرکوز رہی۔ ایک اس میں یہ تھا کہ زائونزم، صہیونیت کو ایک ٹیررسٹ قسم کا ناقابل قبول نظریہ عالمی سطح پر تسلیم کیا جائے۔ یہ ایک بڑی انٹلیکچوئل سی بات ہے کہ زائونزم کا لفظ ہم استعمال بہت کرتے ہیں، صہیونیت کا لفظ، اور صہیونیت کو ہم اپنے طور پر کنڈیم کرتے ہیں، لیکن یونائٹڈ نیشن کی سطح پر صہیونیت ابھی تک ایک کنڈیمیبل آئیڈیولوجی نہیں ہے، اور بہت سارے ممالک صہیونیت کو کوئی بری چیز نہیں سمجھتے ہیں۔ اس پس منظر میں صہیونیت کو ٹیررزم کے پیرالل ایک آئیڈیالوجی تسلیم کیا جائے، اور صہیونیت سے ساری دنیا کو خطرات موجود ہیں، کیونکہ پوری دنیا کسی نہ کسی صورت میں نان جوئش اور نان کرسچن زائونزم کی طرف بڑھ رہی ہے، ساری دنیا میں اس کے رجحانات موجود ہیں۔ تو یہ بہت ہی انٹلیکچوئل ڈیبیٹ تھی، اور اس میں اس پہ سب کا اتفاق تھا کہ یونائٹڈ نیشنز اور دوسرے تمام عالمی اداروں کو چاہیے کہ وہ فوری طور پر زائونزم کو ایک بینڈ آئیڈیولوجی کے طور پر تسلیم کریں۔ یہ پہلا ریزولوشن تھا جو اڈاپٹ ہوا اور اعلانیہ میں یہ شریک ہوا۔ دوسرا یہ تھا کہ فلسطین کی تحریک کو تحریک آزادی کے طور پر تسلیم کیا جائے، جو مختلف جگہوں پر یعنی ریزسٹنس، مزاحمت کو تحریک آزادی کے طور پر ریکاگنیشن دیا جانا چاہیے۔ یہ جو کہیں بھی کوئی منہ اٹھا کے بول دیتا ہے کسی بھی تحریک کو کہ یہ ٹیررسٹ موومنٹ ہے، یا حماس کو اٹھا کے بول دیا کہ ٹیررسٹ موومنٹ ہے، اس کے خلاف یہ ریزولوشن تھا کہ جو تحریک آزادی ہے فلسطین کی اور مسجد اقصی کی، اس کو ایک ریزسٹنس موومنٹ کا نام دے کر ایکسپٹیبل موومنٹ یونائٹڈ نیشن تسلیم کرے۔ تو یہ یہ تو بہت بڑی بات ہے، یہ جو انٹرنیشنل نیریٹو جو بنایا گیا ہے اسرائیل اور امریکہ کے، اس کا بالکل ایک طرح سے کاؤنٹر تھا۔ تو اس کاؤنٹر، ہاں یہ بہت بڑی بات ہے، چونکہ ٹیررزم تو ایک عجیب، ایک ایسا ٹائٹل ہو گیا ہے کہ ہر اپنے دشمن کو وہ ٹیررسٹ کہہ دیتے ہیں۔ اسرائیل اور امریکہ کا تو یہی حال ہے۔ اب اگر زائنزم کو ٹیررسٹ کے برابر مان لیا جائے گا اور اس پر پابندی لگ جائے گی، اور حماس یا حزب اللہ یا جہاد اسلامی ان کو آزادی کی تحریک مان لیا جائے گا، تو یہ تو پورا نیریٹو ہی بدل جائے گا۔ اس نیریٹو بدلنے کی بات جو کہی گئی، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو جنگ 100 دن سے زیادہ ہو گئے، حماس نے خاص طور پر اور اس کے ساتھ باقی ریزسٹنس فورسز نے بھی جس مضبوطی سے جنگ لڑی ہے، کیا آپ کو لگتا اس مضبوطی کا نتیجہ ہے کہ یہاں تک اب ڈاکومنٹیشن اور کانفرنسیں ہونے لگی؟ یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا مائل سٹون اسے کہا جا سکتا ہے۔ دیکھیے کانفرنس میں جتنے لوگ موجود تھے اس میں بڑی تعداد میں غیر مسلمین بھی موجود تھے، کرسچنز بھی موجود تھے، ربائز بھی موجود تھے، جو ابھی لندن وغیرہ میں ربائز رہ رہے ہیں، وہ بھی کانفرنس میں موجود تھے، اور سب بہت جوش میں تھے۔ اور اس جنگ میں حماس کے رول کو لے کے سب ایک تعریفی موڈ میں وہاں پر دکھائی دیے، کیونکہ سب تو حماس کے لوگ تھے نہیں، باقی دنیا بھر کے لوگ آئے۔ جس طریقے سے ساؤتھ افریقہ کا ساؤتھ افریقہ ایک کرسچن کنٹری ہے، اس کنٹری کی جو حمایت ہے اس کو لے کے لگا کہ ساری دنیا میں، پھر اسماعیل ہانیہ صاحب نے جو تقریر کی وہ واقعی میں ایک عقدہ کشا، یعنی جس جوش کے ساتھ وہ بول رہے تھے، 1 گھنٹہ انہوں نے تقریر کی، اور اس میں حماس کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ انہوں نے کیسے اس پورا کا پورا پلاننگ کر کے اس جنگ میں حصہ وہ لے رہے۔ بڑی خاص بات انہوں نے یہ کہا کہ یہ جنگ ابھی مہینے 2 مہینے میں ختم ہونے والی نہیں ہے۔ یہ دیکھیے
یہ بڑی اہم بات تھی جو انہوں نے ایک پبلک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کے کہی کہ ہم کسی صورت بھی کوئی کمپرومائز اب کرنے کو تیار نہیں ہے آزادی فلسطین کے نام پر. ہم آزاد ہونے تک اب یہ جنگ جاری رکھیں گے. ان جو یرغمالی ان کے پاس ہیں ان کو وہ کسی قیمت آزاد نہیں کریں گے جب تک کہ جنگ ختم نہیں ہو جاتی، فلسطین حاصل نہیں ہو جاتا، غزہ کا محاصرہ جو 17 سال سے جاری ہے وہ ختم نہیں ہو جاتا، اور فلسطین کو ایک آزاد خود مختار ریاست کی حیثیت سے تسلیم نہیں کر لیا جاتا. اس وقت تک یہ جنگ نہیں رکے گی، یہ اسماعیل ہانیہ صاحب نے وہاں کہا. اس سے بڑی اہم بات انہوں نے یہ کہی کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو لوگ حماس کی جانب سے جنگ لڑ رہے ہیں یہ مٹھی بھر تھوڑے سے انٹرینڈ یا سیمی ٹرینڈ یا بالکل سیویلین ٹائپ کے لوگ ہیں جو آ کے لڑ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ایسا ہرگز نہیں ہے. ان میں ہمارے القصام بریگیڈ کے پاس باقاعدہ ملٹری اکیڈمی موجود ہے، آفیشیل ملٹری اکیڈمی موجود ہے جو 4 سال کا کورس تربیت دے کے باقاعدہ ٹرینڈ آرمی پرسن تیار کرتی ہے. اور ہمارے پاس ٹرینڈ آرمی ہے جس کو اس ملٹری اکیڈمی نے ٹرینڈ کیا ہے، اور اس کی ٹریننگ صرف ایک جنگ لڑنے تک نہیں ہے، یعنی وہ اپنا دفاع کی بھی ٹریننگ لیتی ہے، وہ آفینس کی بھی ٹریننگ لیتی ہے، وہ ٹیکنالوجی کے استعمال کی ٹریننگ بھی لیتی ہے، وہ اسپائنگ کی ٹریننگ بھی لیتی ہے. 4 فرنٹ پہ وہ یہ ٹریننگ ہم دیتے ہیں 4 سال کی. اور انہوں نے کہا کہ یہ جو ٹرینڈ لوگ ہیں ان میں آدھے سے زیادہ لوگ حافظ قرآن بھی ہیں. ایک بڑی اہم بات کہ یہ فوجی حافظ قرآن ہے اور ہمارے پاس ہزاروں کی تعداد میں یہ فوجی موجود ہے. دوسری بات جو بڑی اہم انہوں نے کہی کہ آپ دنیا بھر میں ٹنلز کا ذکر کیا جاتا ہے کہ ٹنلز ہیں ٹنلز ہیں ٹنلز ہیں. انہوں نے کہا یہ ٹنلز نہیں ہیں. ایک غزہ زمین کے اوپر بستا ہے اور ایک غزہ زمین کے نیچے بستا ہے. یہ ٹنلز نہیں ہے، ایک دوسرا شہر ہے جو نیچے زمین کے نیچے ہم نے آباد کیا ہے، اور اس شہر تک کسی کی رسائی نہیں ہو سکتی جو ہم نے آباد کیا ہے. تو آپ اسے خالی سرنگ مت کہیے، ہر قسم کا شہری بندوبست غزہ کے نیچے ایک دوسرا غزہ ہم نے آباد کر رکھا ہے. یہ ایک بات انہوں نے کہی. تو یہ 2-3 باتیں. تیسرا انہوں نے یہ کہا کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ کوئی اتفاقیہ جنگ ہے تو یہ غلط ہے. ہم نے پورا ایک ایک اسٹیپ کو سوچ کے پوری منصوبہ بندی کے ساتھ یہ مزاحمت شروع کی ہے، اور یہ مزاحمت یہ منصوبہ بندی ایک دن کی نہیں ہے، کئی سالوں پر مشتمل منصوبہ بندی کا نتیجہ ہے یہ. اس لیے کوئی یہ سمجھتا ہے کہ چند ہمارے اوپر حملے کر کے ہم اس کو یہ جنگ کو ختم کر دیں گے چند دن میں، یہ ممکن نہیں ہے. اس لیے کہ ہم نے اس کو اسپیکولیٹ کیا ہے کہ یہ جنگ بہت لمبے عرصے تک چلے گی، اور ہم نے اسی اعتبار سے اس کی تیاری کر کے رکھی ہے اور ہم لڑیں گے. اور ہمارے پاس لوگوں کے اندر وہ جذبہ اور جوش موجود ہے کہ جو کچھ اسرائیل چاہتا ہے اس میں سے کچھ بھی اسرائیل کو اب کبھی نہیں ملے گا. یہ بہت ہی اور دیکھیں انہوں نے کہا ہماری لابنگ آج جو دنیا بھر میں ہمارے حق میں مظاہرے ہو رہے ہیں، پارلیمنٹس میں لوگ بول رہے ہیں، تو یہ ایسا نہیں ہے کہ اچانک ہو گیا، کہ ہم نے ہر سطح پر تیاری کی ہے. جہاں ایک طرف ہم نے ملٹری کی تیاری کی ہے، وہیں دوسری طرف ڈپلومیٹک فرنٹ پر بھی ہمارے لوگوں نے کام کیا ہے، لابی کے فرنٹ پر، پولیٹیکل فرنٹ پر. اور جو انٹرنیشنل لابنگ ہوتی ہے ہم نے اس انداز سے بالکل ایکسپرٹ طریقے سے انٹرنیشنل لابنگ کی ہے، میڈیا میں بھی کام کیا ہے، اور ایمبیسڈرز کے بیچ بھی کام کیا ہے. تو وہ جو ہمارا کام ہے پچھلے کئی سال سے جو کام ہم کر رہے تھے اس کا نتیجہ ہے کہ آج دنیا اویئر ہے، اور ہمارے حق میں پورے یورپ میں بھی مظاہرے ہو رہے ہیں اور پورے ایشیا میں بھی مظاہرے ہو رہے ہیں. تو یہ کوئی سڈن آؤٹ کم 7 اکتوبر کا نہیں ہے، وہ ایک منتخبہ دن ہے جس سے ہم نے آغاز کیا ہے. منصوبہ ہمارا پہلے سے موجود تھا. یہ باتیں اسماعیل ہانیہ نے وہاں کہی ہیں. اچھا، اسماعیل ہانیہ کی ایک بات جو اس میں آپ نے کئی باتیں کہیں، بہت ہی اہم باتیں ہیں، اور ہمارے درشکوں کو یہ پہلی بار یہ انفارمیشن مل رہی ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ جب تک ختم نہیں ہوگی، جب تک فلسطین کی آزادی نہیں ہوگی، جب تک جنگ ختم نہیں ہوگی تب تک ہم فوجی واپس نہیں کریں گے،
ہمارے ملٹری کے لوگ جو ہیں وہ ٹرینڈ ہیں اور وہ جاسوسی اور ہر قسم کے کام کے لیے ٹرینڈ ہیں، اور ہم نے میڈیا پہ بھی کام کیا اور انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں بھی کام کیا ہے۔ تو ایک میچور سرکار جس طرح سے کام کر سکتی ہے وہ بات بھی اس میں نظر آ رہی ہے، اور اس میں وہ بات بھی نظر آ رہی ہے کہ وہ آزادی کے لیے کتنے ڈیڈیکیٹڈ ہیں۔ تو ایسی حالت میں یہ جو ایتمر بن غویر اور بیزلیل اسموٹرچ اور نتن یاہو یہ جو باتیں کرتے ہیں جیسے کہ بالکل ابھی مار لیں گے اور ابھی ختم کر لیں گے۔ آپ کی ایک بات اور جو آپ نے کہی کہ جو اسماعیل ہانیہ نے کہی کہ غازہ کے نیچے ایک شہر بسا ہوا ہے، میں اپنے درشکوں کو یاد دلا دوں کہ ہمارے ایک تہران کے جرنلسٹ نے یہ بات کہی تھی ہمارے پروگرام میں کہ اوپر سے ہو سکتا قبضہ کر لیں لیکن پورا شہر ایک نیچے بسا ہوا ہے۔ یہ بات آپ نے ایک طرح سے تصدیق کر دی جو بات اسماعیل ہانیہ نے کہی ہے۔ تو ایسی حالت میں اسرائیل کا کیا ہوگا؟ یہ جو پوری دنیا میں جو ایک انونسبل طاقت امریکہ بہادر جو ہے وہ اپنے بیڑے بھیجتا ہے، وہ سب کیا کچھ کر پائیں گے؟ کیا ہوگا اگر آزادی فلسطین کی آزادی ہی اسی جنگ کا آخر ہے تو پھر اسرائیل کہاں؟ یہ 7 اکتوبر کو القسام بریگیڈ کے اسپوکس پرسن نے بہت واضح طور پر یہ جملہ کہا تھا۔ 7 اکتوبر کا اگر آپ بیان دیکھیں کہ یہ جنگ اس وقت تک ختم نہیں ہوگی، یہ منتج ہوگی، یہ لفظ استعمال کیا تھا، یہ اس نتیجے تک ہی جائے گی کہ جس میں آزادی فلسطین، محاصرے کا اختتام اور گھر واپسی، وطن واپسی تمام فلسطینیوں کی جب تک نہیں ہو جاتی تب تک یہ جنگ جاری رہے گی۔ یہ 7 اکتوبر کو ہی پہلے حملے کے دن یہ بیان دے دیا تھا، اور لگاتار یہی بات دہرائی جا رہی ہے مختلف بیانات میں آج کی تاریخ تک۔ ایسے میں جو اسرائیل ہے، غزہ تو دوہرا ہے، غزہ اوپر بھی ہے، غزہ نیچے بھی ہے، لیکن اسرائیل تو زمین کے اوپر بھی ادھورا ہے، آدھا ادھورا ہے۔ لوگ ابھی کی جو صورتحال ہے تو اسرائیل کے لیے تو صرف یہ زبانی جمع خرچ رہ گیا ہے۔ اب جس طریقے سے وہ مستقل اپنی فوجوں کو واپس بلا رہے ہیں اور ان کے خلاف، ان کی حکومت کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں، بنیامین نتن یاہو کی ذاتی شخصیت کے خلاف مظاہرے ہو رہے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر مظاہرین گھسے چلے جا رہے ہیں، ڈیفنس منسٹر وہاں کے بغاوت کر رہے ہیں، بہت ساری یہودی فورسز مخالفت کر رہی ہیں۔ ایسے میں آپ بتائیے ایک بہت واضح فرق جس سے کوئی بھی نتیجہ نکال سکتا ہے کہ حماس کی حمایت میں بتدریج 7 اکتوبر کے بعد سے آج تک اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ان کے بڑے بڑے لیڈروں کی شہادت کے باوجود، غزہ کو کھڈر بنا دینے کے باوجود، 25,000 سے زیادہ لوگوں کی شہادت کے باوجود، 15 لاکھ لوگوں کے گھر سے بے گھر ہو جانے کے باوجود، صرف آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر ننگے بھوکے کھڑے ہوئے لوگوں کے ہونے کے باوجود، نہ ان کے حوصلوں میں کوئی کمی ہے، نہ ان کے عزائم میں کوئی کمی ہے، نہ ان کی پالیسی میں کوئی فرق آیا ہے، اور نہ ان کی حمایت میں کوئی کمی آئی ہے، بلکہ ان کی حمایت بتدریج بڑھتی چلی گئی ہے آج تک۔ اس کے برعکس اسرائیل میں ہر چیز نیچے کی طرف گئی ہے، ان کی ہمتیں بھی ٹوٹی ہیں، ان کے فوجی بھی شہید ہوئے ہیں، ان کے فوجیوں نے فرار بھی اختیار کیا ہے، ان کی سیاسی طور پر ان کی حکومت میں بھی کمزوری آ رہی ہے، عالمی سطح پر ان کی حمایت میں بھی شدت کے ساتھ کمی آئی ہے، ان کی فائنینسز کو بھی بہت زبردست نقصانات پہنچے ہیں، عالمی سطح پر ان کی چیزوں کا بائیکاٹ ہو رہا ہے۔ تو یہ سب کا سب اسرائیل مستقل نیچے چلا جا رہا ہے اور حماس اپنی جگہ بڑی ثابت قدمی کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ اس سے نتیجہ کوئی بھی شخص نکال سکتا ہے کہ اس جنگ میں کس کا پلڑا آخر بھاری ہے۔ یعنی حماس کی یہ جرات ہے کہ وہ جو انٹرلوکیوٹرز ہیں، بات کرنے والے جو مذاکرات کار لوگ ہیں، ان سے بہت براہ راست کہہ دیتا ہے، مصر سے بھی اور اس سے آپ کے قطر سے بھی، کہ بھئی ہم کو بات چیت نہیں کرنی۔ تجویز آ رہی ہے اسرائیل کی طرف سے، وہ کہہ رہے ہیں ہم اس تجویز کو خارج کر رہے ہیں۔ تو جن لوگوں کے اتنے لوگوں کی شہادت ہو رہی اتنی بڑی تعداد میں، جن کے مکان ڈھائے جا رہے ہوں، بمباری کی زد میں مستقل رہ رہے ہیں، ان کے اندر یہ جرات ہے کہ وہ کسی بھی بات چیت کی جو ان کو سوٹ نہیں کرتا، اس بات چیت کی کو وہ ریجیکٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن اسرائیل کے پاس مستقل اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ بات چیت کے لیے مختلف تجاویز بھیجتا رہے۔ تو وہ تجاویز بھیج رہا ہے اور حماس تجاویز خارج کر رہا ہے۔
इससे अंदाजा किया जा सकता है कि इस जंग में डिक्टेशन देने वाली फोर्स कौन-सी है। तो ये हमास की वो जो आपने फरमाया कि एक एस्टेब्लिश गवर्नमेंट का जो अंदाज़ होता है, वो अंदाज़ हमास का है। ये एक बड़ी बात, दूसरी एक बात इस सिलसिले में जो इसी कॉन्फ्रेंस में पेश आई, अल-फतह के कुछ मेंबरान पार्लियामेंट ने भी फ़लस्तीन से आके ये जो वेस्टर्न स्टेट में रहते हैं, ये कॉन्फ्रेंस अटेंड की और उन मेंबरान पार्लियामेंट ने बहुत वाज़ेह कहा कि अब इख्तिलाफ का ज़माना नहीं है, अब यूनिफ़िकेशन का ज़माना है और अल-फतह आपसे दूर नहीं है। अल-फतह और हमास एक साथ मिलके लड़ने को भी तैयार हैं, ये ऐलान किया बाकायदा वहाँ के मेंबरान पार्लियामेंट में। तो अगर इस्राएल में सियासी तौर पर बिखराव हो रहा है एक जानिब, तो फ़लस्तीन में दूसरी जानिब सियासी तौर पर इत्तेहाद हो रहा है। यानी अल-फतह का ग्रुप का जो बहुत बड़ा एक तबका है, वो एलानिया इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में ये कह रहा है कि अब हमास के साथ खड़े होने को तैयार है। ये जो जिहाद इस्लामी वहाँ का है, उसके लोग भी वहाँ कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। उन्होंने भी कहा कि कोई इख्तिलाफ की गुंजाइश नहीं है, अभी मुत्तहिदा लड़ने की ज़रूरत है, हम मुत्तहिद हैं। तो ये एक बड़ी बात थी जो उस कॉन्फ्रेंस में इत्तेहाद का इज़हार अल-फतह ने भी किया, हमास भी मौजूद है और तहरीक-ए-इस्लामी भी। तो कोई इख्तिलाफ उनमें नहीं है। दूसरी तरफ इस्राएल में इख्तिलाफ ही इख्तिलाफ है। तो हर हैसियत से वो एक एस्टेब्लिश्ड एंड मैच्योर गवर्नमेंट की हैसियत से हमास ने बिहेव किया है और उसके नताइज उनको मुस्बत तौर पर मिल रहे हैं। अच्छा, इजराइल में वॉर कैबिनेट के कम से कम 3 मेंबर्स इस बात को कह चुके कि हमास के खिलाफ पूरी तरह से जीतना नामुमकिन है, बहुत मुश्किल है। यानी उन्होंने एक तरह से हार मान ली है। तो ये, और एक तरफ से वो खबरें आ रही हैं कि जो जहाज उड़ रहे हैं उनमें लोग मुल्क छोड़ करके जा रहे हैं। मैं मजहबी उलूम का एक्सपर्ट तो नहीं हूं, लेकिन कुरान चूंकि मानी के साथ पढ़ता हूं, तो वहां भी कई बार यह जिक्र किया कि अल्लाह ने दुश्मनों के दिलों में जो है वो खौफ बिठा दिया आपका, और वो छोड़ छोड़ करके चले गए। तो तकरीबन उस तरह की खबरें इजराइल से मुसलसल आ रही हैं। अब से तकरीबन 1 महीना पहले खबर आई थी 4,70,000 लोग छोड़ करके जा चुके हैं, और उसके बाद ऐसा लगा कि खबरों पर सेंसर लग गया और वो इंफॉर्मेशन बाहर नहीं आ रही कितने इजरायली छोड़ करके जा चुके हैं। तो अब ऐसी हालत में आपको क्या लगता है, फिलिस्तीन की आजादी कितनी दूर है? देखिए, इसमें वक़्त का तयन करना तो मुश्किल है कि कितनी दूर है, लेकिन ये तय है कि जो जज़्बात हैं, यानी एक बड़ी गैर मामूली सी बात मैं आपसे अर्ज़ करूँ, अगर जब इतना बड़ा कोई गैर इंसानी नोयत का मामला जब पेश आता है, तो लोग रिलीफ़ लेके जाते हैं। जैसे हमारे मुल्क में हम देखते हैं कि कहीं कोई फ़िसाद हो गया या कहीं कोई आग लगी है, इस तरह लोग रिलीफ़ लेके जाते हैं। गुजरात का आपको याद होगा 2002 के फ़िसाद के बाद बहुत सी बड़ी तादाद में बच्चे यतीम हुए थे। उन बच्चों को अडॉप्ट किया और लेकर मुख्तलिफ शहरों में मुल्क के लोग गए और उनको उनके घर बनाए, उनको वहाँ रखा, सब किया। लेकिन अब वहाँ पर जो एक ही फैमिली के जो 40 लोग शहीद हुए हमास में, उनके जो छोटे-छोटे से बच्चे थे, 5-5, 7-7 साल के बच्चे, वो लोग भी उस कॉन्फ्रेंस में मौजूद थे। उन्होंने एक छोटे-छोटे प्रोग्राम भी वहाँ पर अपने पेश किए, उन बच्चों ने, और बात भी की उन बच्चों ने कि उन पे क्या बीतती है। यानी जब वो तस्वीरें 40 लोगों की दिखाई गई स्क्रीन पे और वो बच्चे वहाँ पे खड़े हुए थे, जो बच्चे अभी बचे हैं, तो वो बच्चे चिल्लाने लगे, अपने माँ-बाप को और उन सबको। वो बड़ा एक रिक्कत अंगेज़ एक मंज़र था, जब वो बच्चे रोए, वहाँ बड़ी तादाद में, यानी अच्छे 15-20 बच्चे थे। तो उन बच्चों ने रो के जब अपने माँ-बाप की तस्वीरों से निपटना शुरू किया, वो एक रिक्कत अंगेज़ मंज़र बहरहाल था। लेकिन वहाँ मैंने जब ये बात कही अल-कुद्स फाउंडेशन के सद्र से कि भई इतनी बड़ी तादाद है इन बच्चों की, ये देखिए बहुत ही अहम बात है कि इन इस तादाद को आप लोग वहाँ पे कैसे सँभालेंगे, कैसे सँभाल रहे हैं, अल्लाह ही जानता है। लेकिन हम आपसे ये दरख़्वास्त करेंगे कि हमको कम से कम 100 बच्चों की इजाज़त दीजिए कि हम अपने यहाँ एक नया घर, हम यहाँ मुल्क में, भारत में एक घर बनाएँ और अरबी माहौल में इन बच्चों की परवरिश करें। हम यहाँ से इमदाद आपको भेज नहीं सकते, पैसे नहीं भेज सकते, हम दूसरी चीज़ें भेज नहीं सकते हैं। मुल्क की जो हमारे दस्तूर निज़ाम की जो चीज़ें
वो हम यहाँ से रवाना नहीं कर सकते। तो आप कम से कम हमको बच्चे भेज दीजिए कि हम इन 100 बच्चों को एक घरेलू माहौल में उनके माँ-बाप की तरह रहते हुए पाल-पोस के बड़ा कर सकें और उनको एक फ्यूचर दे सकें। ये हमने ऑफर किया वहाँ कॉन्फ्रेंस में। आप जानते हैं उन लोगों ने क्या कहा? यानी अल-कुद्स फाउंडेशन के सदर ने हमसे कहा कि ये हमारी रिवायत नहीं है और ये हमारी तहज़ीब का हिस्सा नहीं है। इनके जो भी इनके दादा-दादी, नाना-नानी, फूफा-फूफी जो बचे हैं, या तो वो पालेंगे, भूखे रहकर भी वो इनको पालेंगे, नहीं तो हम पालेंगे। हमारी रिवायत नहीं है कि हम अपने बच्चों को, जो यतीम हुए बच्चे हैं, किसी दूसरे मुल्क में या दूसरे शहर में कहीं भी हम मुंतकिल करें। तो जो भी हालात हैं, हम आप जो माली मदद कर सकते हो तो कीजिए, नहीं कर सकते तो आप दुआ कीजिए। लेकिन हम अपने बच्चे किसी गैर के हाथों में पालने के लिए नहीं देंगे। इस गैरत का इज़हार करना इतने मुश्किल हालात में, मैं समझता हूँ ये कोई मामूली बात नहीं है। ये बहुत बड़ी बात है। अच्छा, इस कॉन्फ्रेंस में मैं अब शायद वो आपको लगे कि जरा मुख्तलिफ किस्म का सवाल है। ये कि जो तुर्की की हुकूमत जो अब भी इजराइल से कारोबार कर रही है, एक्सपोर्ट, बाकायदा एक्सपोर्ट वगैरह अभी भी वहां से हो रहा है, तेल वहां के रास्ते से जा रहा है अजरबैजान का। इस कॉन्फ्रेंस पर कहीं तुर्की की हुकूमत की पॉलिसी की का कहीं कोई असर मेहमानों की शक्ल में या तकरीरों की शक्ल में या किसी शक्ल में कुछ नजर आया, उस तरह का कोई असर? देखिए, तुर्की की हुकूमत की जानिब से तो इस कॉन्फ्रेंस को भरपूर ताउन हासिल था। इसीलिए देखिए, वहाँ पर इस्माइल हानिया साहब का आ जाना मुमकिन ही नहीं है, जब बिल्कुल। तक कि तुर्की की हुकूमत का वहाँ पर ताउन ना हो, या जो भी हमास के दूसरे बड़े लीडरान हैं, उनका वहाँ होना, कॉन्फ्रेंस में होना, वहाँ रहना। 3-4 दिन रहे शायद इस्माइल हानिया साहब वहाँ, तो ये उनकी एयानत के बगैर मुमकिन नहीं है। दूसरी जानिब, तो जहाँ एक तरफ तुर्की की ये एयानत शामिल है, इस तमाम कॉन्फ्रेंस में या ऐसी और तमाम एक्टिविटीज़ में, वहाँ मुकर्रिरीन ने बार-बार अपनी तकरीरों में जहाँ इकोनॉमिक बायकॉट की बात की, वहाँ पर तुर्की का भी नाम लिया कि तुर्की को भी इस इकोनॉमिक बायकॉट का हिस्सा बनना चाहिए और लिप सर्विस से काम नहीं चलेगा। तो एक तरीके से एक कंडेमनेशन था, खुद तुर्की की ज़मीन पे खड़े होके, कि आप अगर इकोनॉमिक बायकॉट नहीं करते, तो लिप सर्विस से काम नहीं चलेगा। ये बात अरबों के बारे में भी कही गई और ये बात तुर्कों के बारे में भी कही गई। और कल तो ईरान के सदर साहब वहाँ पर गए हैं, उन्होंने बराह रास्त तैयब रजब एर्दोगान साहब से ये बात कही है। देखिए, उसका क्या नतीजा निकलता है। अच्छा, इस कॉन्फ्रेंस में ईरान की नुमाइंदगी किस लेवल पर थी? कोई थी नुमाइंदगी ईरान से? 2-3 लोग थे ईरान से, उनकी नुमाइंदगी थी वहाँ पर, लेकिन बहुत बड़ी नहीं थी। नुमाइंदगी के एतबार से तो खुद हिंदुस्तान से, पाकिस्तान और बांग्लादेश से कोई ख़ास नुमाइंदगी नहीं थी। और ये बात हमने कही कि दुनिया की 1/3 पॉपुलेशन यहाँ रहती है, इस खित्ते में, जो आँसू बहाती है फ़लस्तीनियों के लिए, दुआएँ करती है और कुछ भी करने को तैयार है। और आप सिर्फ़ अरब के खित्ते में या यूरोप के चंद ममालिक को लेके इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस करके इतने बड़े खित्ते को नज़रअंदाज करना, ये मुनासिब नहीं है। और ज़्यादा पार्टिसिपेशन होना चाहिए इस खित्ते से। और उन्होंने इस बात का एतराफ़ भी किया कि हमारे राब्ते यहाँ पर उतने मज़बूत नहीं हैं कि हम पार्टिसिपेशन करा सकते, लेकिन हम वो राब्ते और बढ़ाएँगे ताकि ज़्यादा लोगों की ओपिनियंस इस खित्ते से भी हमें मिल सकें। बहुत-बहुत शुक्रिया जनाब तस्लीम रहमानी साहब। मैं आज की गुफ्तगू पे मैं कोई और चीज़ इसलिए शामिल नहीं करना चाहता कि फ़ोकस हमने बात की इस्तांबुल में होने वाली कॉन्फ्रेंस में, और उसके जो नतीजे, जो ख़ास बातें जो आपने कही हैं, वो बहुत ही आँखें खोलने वाली हैं। यानी हमास ये कह चुका है कि जब तक फ़िलिस्तीन आज़ाद नहीं होगा, तब तक जंग ख़त्म नहीं होगी, और जंग जब तक ख़त्म नहीं होगी उससे पहले हम कैदियों को आजाद नहीं करने वाले। हमारे पास फौजी ट्रेंड है और हमारे पास गाजा के नीचे एक गाजा और है, ये सिर्फ टनल्स नहीं है। तो ये हकीकतें इस प्रोग्राम के जरिए सामने आई। बहुत बहुत शुक्रिया तस्लीम रहमानी साहब। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद। मीडिया स्टार वर्ल्ड के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।